अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज का टॉपिक बहुत मुश्किल है, बहुत तकलीफ दे भी है, मेरे लिए बहुत पेनफुल है। इस टॉपिक पे बात करना आसान नहीं है। मेरे टॉपिक का उन्वान ये है कि जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट रह चुके हैं 2008 तक, 1999 से 2008 तक पाकिस्तान के फॉर्मल वो हेड ऑफ़ द स्टेट और प्रेसिडेंट थे। उनकी ज़िंदगी के जो आखिरी अयाम हैं इस पे ना तो मनफी सियासत होनी चाहिए और ना ही इसके ऊपर कोई स्मार्ट पब्लिक रिलेशन PR एक्सरसाइज होनी चाहिए। ये मैं आपको समझाता हूँ, मैंने बहुत से पॉइंट्स अपने पास लिख के रखे हैं, लेकिन साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो वीलॉग है ये मैं अपने GVS न्यूज़ के चैनल से कर रहा हूँ, मुझे इसमें आप ज्वाइन कीजिए। मैंने पहले भी आपसे ये रिक्वेस्ट की थी कि जो ज़्यादा सब्सटेंटिव पॉलिसी ओरिएंटेड इश्यूज़ हैं और जो इंग्लिश कंटेंट में डेवलप करना चाहता हूँ इंटरनेशनल नोयत का, अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़, थिंक टैंक्स, ब्रिटिश यूनिवर्सिटीज़ के साथ, उसके लिए मैं इस GVS न्यूज़ को डेवलप कर रहा हूँ। इसलिए आप मुझे इसमें ज्वाइन करें। पहले भी आप में से बहुत से लोगों ने मुझे ज्वाइन किया था, आज एक बार फिर मैं ये रिक्वेस्ट आपसे कर रहा हूँ। जैसे कि मैंने कहा कि मैंने इस हवाले से बहुत से पॉइंट्स तैयार कर रखे हैं और मुझे ये ख़तरा है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के जो आखिरी आयाम हैं उसके ऊपर एक PR एक्सरसाइज करने की कोशिश की जा रही है। ये मैं क्यों करता हूँ, ये पॉइंट्स मैंने एक्सप्लेन किए हैं, क्यों मैं कह रहा हूँ मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अब से चंद घंटे पहले आज के दिन में फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब नवाज़ शरीफ साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि उन्हें जनरल मुशर्रफ की ख़राबी सेहत की वजह से उनके पाकिस्तान आने पे कोई एतराज़ नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत को चाहिए कि उनके पाकिस्तान आने के प्रोसेस को फैसिलिटेट किया जाए। अब नवाज़ शरीफ साहब के इस ट्वीट से 2 दिन पहले PMLN के सीनियर लीडर और पाकिस्तान के करंट डिफेंस मिनिस्टर जनाब ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि जनरल मुशर्रफ के आखिरी दिन है तो उनको पाकिस्तान की ख़राबी सेहत की वजह से उनके पाकिस्तान आने पे कोई उज़र नहीं होना चाहिए। और गुज़िश्ता 24 घंटे में पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान के जो स्पोक्स पर्सन है DG ISPR इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी इसी हवाले से स्टेटमेंट दी कि जनरल मुशर्रफ की फैमिली और उनके रफ़ाकार चाहते हैं कि वो अपने आखिरी दिन पाकिस्तान में गुजारें। ये कहना ज़रूरी है कि जनरल मुशर्रफ की फैमिली इस हवाले से ट्वीट कर चुकी है, ये ख़बर पूरी दुनिया में पब्लिश हो चुकी है कि जनरल मुशर्रफ बिल्कुल एक टर्मिनल स्टेज के ऊपर हैं, वो ताहयात हैं लेकिन उनकी कंडीशन रिकवर नहीं हो सकती और शायद ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा दिन वो नहीं रह सकेंगे इस दुनिया में और उनकी सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। ये बात छप चुकी है, ये बात का बहुत ज़्यादा जिक्र हो चुका है और इस वक्त जो भी बात पाकिस्तान में हो रही है ये इसी बैकग्राउंड, इसी कॉन्टेक्स्ट और इसी तनाज़ुर में हो रही है। अब नवाज़ शरीफ साहब की स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। बज़ाहिर ऑन द फेस ऑफ इट नवाज़ शरीफ साहब की ये स्टेटमेंट जो है ये बड़ी जनरस है, बड़ी फ़राग़ दिलाना है। ये इसको वेलकम करना चाहिए और ख़ालिस्तन इंसानी हमदर्दी के हवाले से अगर इसे देखा जाए तो नवाज़ शरीफ साहब को इस पे हमें सराहना चाहिए। लेकिन मामला थोड़े से पेचीदा लग रहे हैं, इसके लिए मैं बुलेट पॉइंट्स में आपको इसकी एक सूरत हाल जो है वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। नवाज़ शरीफ साहब को ताकत से, पावर से, जब वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे 12 अक्टूबर 1999 को जनरल मुशर्रफ उनके रफ़ाकार ने एक कू डेटा करके रिमूव कर दिया। एक ऐसे वक्त में उनको रिमूव किया गया जब नवाज़ शरीफ एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से एक नए आर्मी चीफ जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को नॉमिनेट कर चुके थे, उनको फूल तारे लग चुके थे, उनके बारे में एक नोटिफिकेशन इशू हो चुका हुआ था, पाकिस्तान टेलीविज़न पे इसका ऐलान हो चुका था, जो तमाम फॉर्मल रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हो चुकी थी। लेकिन बहुत ही बेकार किस्म के और बहुत ही कमज़ोर किस्म के एक्सक्यूज़ इस्तेमाल करके जनरल मुशर्रफ और उनकी जो फ़ौजी रफ़ाकार जनरल उस ज़माने में थे उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब का तख्ता उलट दिया और उसके बाद एक बहुत ही अजीब व गरीब किस्म का प्रेसिडेंट पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में और कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम के अंदर पैदा हो गया कि अगर एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो है वो अपने आर्मी चीफ को हटाता है, सैक करता है किसी भी वजह से, जो कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर का राइट है, तो वो फ़ौज उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगी और उसके ख़िलाफ़ एक कूडेटा हो सकता है। और ये बात जो है ये आम ज़द अवाम है, ये एक कॉमन परसेप्शन है, बहुत ही गलत, बहुत ही नेगेटिव, बहुत ही मनफी, बड़ी मिसलीडिंग और बड़ी डिस्टर्बिंग किस्म की एक प्रेसिडेंट जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इस्टेब्लिश हो चुकी है। अब नवाज़ शरीफ साहब को जब हटा दिया गया तो वो जेल में भी गए, वो अटक जेल में भी रहे, उनको जहाज़ में भी बांधा गया, उनको जंजीरियाँ, उनको हथकड़ियाँ लगाई गई, वो जेल में रहे। और फिर दिसंबर 2000 में नवाज़ शरीफ साहब के वालिद साहब ने सऊदी अरब की मदद से, उनकी रॉयल फैमिली की मदद से, कहते हैं उसमें प्रेसिडेंट क्लिंटन का भी रोल था, उनकी मदद से एक डील साइन की कि 10 साल के लिए नवाज़ शरीफ साहब वॉलंटरी एग्ज़ाइल में चले जाएंगे। उनके ख़िलाफ़ केसेस जो थे उसको सस्पेंड कर दिया गया। नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो सिंध हाई कोर्ट का या स्पेशल कोर्ट का फ़ैसला आया था उसकी उन्होंने अपील भी नहीं की और उस प्रोसेस को छोड़ के वो पाकिस्तान से बाहर चले गए। ताहम हालात ने पलटा खाया
اور 2013 کے مئی کے الیکشن میں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دوبارہ پاکستان کے پرائم منسٹر بن گئے۔ ایک عام توقع تو یہی تھی کہ نواز شریف صاحب ماضی کو بھول جائیں گے، لیکن دسمبر 2013 میں نواز شریف صاحب نے آرٹیکل 6 کے تحت جنرل مشرف کے خلاف ایک ٹریزن کیس کا انیشیٹ کیا، شروع کر دیا، ایک ایسے وقت میں جب جنرل مشرف پاکستان آ چکے ہوئے تھے، بلکہ پاکستان کی سیاست میں آنا چاہتے تھے۔ جنرل مشرف کی اسمپشن یہ تھی کہ 2007 میں انہوں نے ایک بار پھر سعودیز کے کہنے میں، پہلے امریکیوں کے کہنے میں محترمہ بینظیر بھٹو کو پاکستان واپس آنے دیا تھا پالیٹکس میں، اور پھر سعودیز کے کہنے میں نواز شریف صاحب کو واپس آنے دیا تھا۔ تو ایک طرح سے ایک ٹیسٹ ایگریمنٹ ہو چکا ہے، ایک کوئٹ پرو کو ہو چکی ہے، اور ان کے خلاف یہ کیسز جو ہیں وہ انیشیٹ نہیں کیے جائیں گے۔ دسمبر 2013 میں میری پہلی دفعہ جنرل مشرف کے ساتھ زندگی میں ملاقات ہوئی فیس ٹو فیس، اور اس وقت ہوئی جب ایکسپریس نیوز ٹیلی ویژن چینل جو تھا، جب یوسف بیگ مرزا اس کے ایم ڈی تھے، مجھے کہا گیا کہ جنرل مشرف کا انٹرویو کریں۔ میں نے ایک بہت ہی بڑا ایک اچھا انٹرویو کیا، بڑا کرٹیکل انٹرویو تھا، جس میں جنرل مشرف نے یہ ایڈمٹ کیا کہ یہ میری زندگی کا سب سے بڑا کرائسس ہے، کبھی اتنا بڑا کرائسس مجھ پہ پہلے نہیں آیا، مجھے یہ لگتا ہے کہ میں پھنس گیا ہوں۔ اور یہ وہ انٹرویو تھا جس کے بعد نواز شریف صاحب، جن کے ساتھ میرے بہت اچھے تعلقات تھے، میرے خلاف ہو گئے وہ دن اور آج کا دن۔ کبھی نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے ساتھ کسی قسم کا ریلیشن شپ نہیں رہا۔ یہ دسمبر 2013 کی میں بات کر رہا ہوں۔ جب نواز شریف صاحب نے یہ ٹریزن کیس بنایا تو میں ان چند پاکستان کے صحافیوں میں سے ہوں، جرنلسٹ میں سے ہوں، ٹی وی اینکر پرسنس میں سے ہوں، جنہوں نے اس جنرل مشرف کو، جو مشکلات میں تھا، جو اب کسی کو کچھ نہیں دے سکتا تھا، جس کے پاس کوئی طاقت نہیں تھی، اور جنرل مشرف نے خود ایک دفعہ میٹنگ میں مجھے اپنے کراچی کے گھر میں ریزیڈنس میں، جو ان کی بیٹی کی ریزیڈنس تھی، وہاں انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ انہیں بہت افسوس ہے کہ جنرل کیانی نے، جن کو انہوں نے پروموٹ کیا، جن کو انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی لگایا، جن کو انہوں نے آرمی چیف کے لیے پروموٹ کیا، اپوائنٹ کیا ایز این آرمی چیف، انہوں نے ان کو اس ٹریزن کیس میں سے بیل آؤٹ کرنے کے لیے کوئی اثر و رسوخ جو ہے استعمال نہیں کیا۔ اور میں ان لوگوں میں سے تھا جو جنرل مشرف کو اس مشکل گھڑی میں سپورٹ کرتے رہے۔ میں نے متعدد اس حوالے سے ٹی وی پروگرام کیے، ان کے میں نے انٹرویوز کیے، میں نے سوشل میڈیا پہ، اس وقت فیس بک بہت تھا، پھر ٹویٹر آ گیا، میں نے اس پہ بڑا سٹینڈ لیا۔ اور پھر 2016 میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف، جو جنرل مشرف کو اپنا مینٹور سمجھتے تھے، انہوں نے جنرل مشرف کو اس کیس میں سے بیل آؤٹ کرنے کے لیے اپنا اثر و رسوخ بیہائنڈ دا سینز یوز کیا، جس کے نتیجے میں 2016 میں جو اسپیشل کورٹ کی ٹرائل کر رہی تھی، اس نے ہیلتھ گراؤنڈ جو میڈیکل ریزنز میں جنرل مشرف کو پاکستان سے باہر جانے کی پرمیشن دی، اور یوں وہ پاکستان سے نکل کے دبئی چلے گئے 2016 کے آخری مہینوں میں، غالباً نومبر کے دسمبر میں، اور اس کے بعد سے وہیں پہ مقیم ہے۔ اور پھر 2019 کے بعد سے وہ، اب تو یہ پورے 2-2.5 برس گزرے ہیں، اس میں وہ علیل ہیں۔ یہ کنفرم بات ہے کہ 2019 میں بھی وہ بہت بیمار تھے، جب اسپیشل کورٹ میں جو ان کو بلاتی رہی، اس نے انہیں ایبسکانڈر قرار دے دیا۔ ایک پروسیس اسپیشل کورٹ کا چلتا رہا، جہاں یہ ڈٹرمنیشن ہوئی کہ جنرل مشرف کو بارہا موقع دیا گیا ہے، جنرل مشرف اتنے بیمار نہیں ہیں، مختلف سوشل گیدرنگز میں انہیں دیکھا گیا ہے، اور اسپیشل کورٹ نے 17 یا 18 دسمبر 2019 کو جنرل مشرف کو آرٹیکل 6 کے تحت آف دی کانسٹیٹیوشن ان کو سزائے موت سنائی۔ نہ صرف یہ سنائی، بلکہ جسٹس وقار سیٹھ، جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور اسپیشل ہائی کورٹ اور اسپیشل کورٹ کے ممبر تھے، انہوں نے ایک ایڈیشنل ریمارکس یہ لکھے کہ جنرل مشرف زندہ یا مردہ جب بھی ملیں، اگر مردہ بھی ملیں تو ان کی جسد کو، ان کی باڈی کو ڈی چوک سے اسلام آباد میں 3 دن تک لٹکایا جائے۔ یہ ایک ایسی سٹیٹمنٹ تھی، ایک ایسی آبزرویشن اور کامنٹ تھی جس پہ ایک طوفان بپا ہو گیا۔ حکومت تھی عمران خان صاحب کی، فواد چودھری، بہت سے اور منسٹرز نے، حکومت نے اس پہ بڑا رد عمل کیا، بار ایسوسیشنز کی طرف سے بھی اس پہ رد عمل ہوا، افواج پاکستان کی طرف سے بھی رد عمل ہوا، اور مجھ جیسے خاکسار جو ہیں ہم نے بھی بہت زیادہ شور مچایا۔ میں نے کم از کم 3 ویلاگ اس حوالے سے کیے جسٹس وقار سیٹھ کی جو سٹیٹمنٹ ہے اسے کنڈیم کرنے کے لیے، اور یہ ایکسپلین کرنے کے لیے کہ جنرل مشرف کے خلاف یہ سزائے موت کا جو فیصلہ، یہ ورڈکٹ سنایا گیا ہے، یہ سراسر نا انصافی کے اوپر مبنی ہے۔ اور وہ جو ویلاگز ہیں، ان کی تصاویر اور امیجز جو ہے میں یہاں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا سکتا ہوں۔ جنوری 2020 میں جنرل مشرف کے وکلاء نے ایک اپیل کی لاہور ہائی کورٹ میں۔ وہاں ایک 3 ممبر بینچ نے یہ کہا کہ جو فیصلہ کیا ہے اسپیشل کورٹ نے، جو ڈیتھ سینٹنس سنائی ہے، یہ ڈیتھ سینٹنس کو انہوں نے انویلڈ قرار دیا، اسے سیٹ اسائڈ کر دیا، اور ساتھ ہی ایک فیصلہ یہ بھی کیا کہ اسپیشل کورٹ کی اپنی جو تشکیل اور کانسٹیٹیوشن ہوئی ہے وہ ان کانسٹیٹیوشنل تھی، اور یہ اسپیشل کورٹ انویلڈ نہیں تھی۔ اس کے بعد سے سمجھا یہی گیا، اگر اخبارات اور میڈیا کی حد تک دیکھیں، کہ جنرل مشرف از اے فری مین اور ان کے اوپر اب کوئی کیس نہیں ہے۔ لیکن
ایسا جنرل مشرف نے ان کے وکلاء نے نہیں سمجھا. اور یہ بات بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ جنرل مشرف کبھی بھی دبئی میں کوئی کمفرٹیبل نہیں رہے. وہ ہمیشہ پاکستان جو ہے وہ آنا چاہتے تھے. وہ ایک بہت اپنے آپ کو پیٹریٹ سمجھتے ہیں, نیشنلسٹک سمجھتے ہیں. وہ پاکستان آنا چاہتے تھے, لیکن ان کو یہی ایڈوائز کیا گیا ان کے وکلاء کی طرف سے اور پاکستان کے پاورفل کوارٹر سے. ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ان کو یہی مشورہ دیا گیا کہ سر آپ یہاں واپس نہ آئیں, آپ کے واپس آنے سے بہت سے سیاسی مسئلے پیدا ہوں گے, کیسز دوبارہ کھل سکتے ہیں اور یہ چیز بڑی مشکل ہو جائے گی اس کو دوبارہ نئے سرے سے ہینڈل کرنا. تو جنرل مشرف یہاں پر نہیں آئے. اور پھر 2021 کے کسی مہینے میں کچھ وکلاء نے, جس میں غالباً بیرسٹر حامد خان جو بہت پرومیننٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں, انہوں نے ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں داخل کی لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف کہ اس فیصلے کو سیٹ اسائڈ کیا جائے. اور لاہور ہائی کورٹ کا جنوری 2020 کا فیصلہ جو ہے یہ حقائق پہ مبنی نہیں ہے, یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے. اور میں نے یہ چیک کیا ہے کہ اس سال 2022 کے جنوری میں بیرسٹر حامد خان نے ایک بار پھر سپریم کورٹ میں ایک ریمائنڈر داخل کروایا کہ ابھی تک سپریم کورٹ نے 2021 کی پٹیشن پہ کوئی ایکشن نہیں کیا. ان چیزوں کو دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ یہ تاثر کہ جنرل مشرف کے خلاف اسپیشل کورٹ کا فیصلہ ختم ہو چکا تھا یا جنرل مشرف ایک فری پرسن تھے, وہ چیز جو ہے صحیح نہیں ہے. اور ٹیکنیکلی اور لیگلی اسپیکنگ جنرل مشرف کے خلاف ایک کیس جو ہے وہ ایگزسٹ کر سکتا ہے. اور لیگلی اسپیکنگ یا تھیوریٹیکلی اسپیکنگ اگر اس وقت گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ نہ کرے تو جنرل مشرف کا پاکستان میں آنا جو ہے وہ سبجیکٹ ٹو ایک لیگل پروسیس ہو سکتا ہے. یہ اور بات ہے کہ جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ انسانی ہمدردی کے تحت ہمیں اس چیز کو ظاہر ہے کہ ہم ویلکم کرتے ہیں. نواز شریف صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو, خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو, ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو کہا اسے بھی ویلکم کرتے ہیں. اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ ایتھیکل کنڈیشنز میں آخری دن گزارنے کے لیے اگر وہ آتے ہیں, اپنے فارم ہاؤس میں دن گزارتے ہیں, اور جیسا کہ خطرہ محسوس کیا جاتا ہے کہ ان کی رحلت ہو سکتی ہے, بہت دن نہیں ہے ان کی زندگی میں, تو انہیں یہ ان کا حق ہے کہ وہ اپنے وطن کی دھرتی جو ہے یہاں پہ وہ دفن ہوں, اپنی فیملی اور ان کی فیملی, ان کی رفقۂ کار, ان کی کولیگز اور عام لوگ جو ان کے ایڈمائررز ہیں, جن کی تعداد ہزاروں میں شاید لاکھوں میں ہو, وہ اس میں ان تمام رسومات میں شامل ہو سکتے ہیں. لیکن یہاں پر ایک پرابلم ہے. پرابلم یہ ہے کہ مسلسل سوشل میڈیا کے اوپر ایک ایسی چیٹر چل رہی ہے کہ انہیں ایک اسٹیٹ قسم کا بریل دینے کے لیے یا ان کو ایک ملٹری آنرز کے ساتھ بیری کرنے کا بھی ایک پلان ہے, پوری سیریمنی کے ساتھ, ایک پمپ اینڈ شو کے ساتھ. یہ وہ چیز ہے وچ ول سینڈ ویری نیگیٹو سگنلز. یہ بات بڑی غلط ہوگی, اس سے غلط سگنل جائیں گے. یہ چیز مناسب نہیں ہوگی کیونکہ جنرل مشرف جو ہیں وہ پاکستان میں جہاں ان کی بہت امپورٹنٹ لیگیسی ہے, ان کی بڑی کنٹریبیوشنز ہیں, تاریخ میں ان کا بڑا نام ہے, ایٹ دا سیم ٹائم وہ کوئی یونیفائنگ کیریکٹر نہیں ہے پاکستانی ہسٹری کا. وہ ایک ڈویزو کیریکٹر ہیں, اور جہاں ان کے چاہنے والے اور ایڈمائررز بہت زیادہ ہیں وہاں بہت سے لوگ جو ہیں فار ڈفرینٹ گڈ ریزنز ان کے خلاف ہیں. یہ لوگ بڑے پاورفل ٹیلی ویژن اینکرز بھی ہیں, میڈیا پرسنالٹیز ہیں, اس میں بار ایسوسیشنز ہیں, اس میں وکلاء ہیں, اس میں پاکستان کے سیاستدان ہیں, پاکستان کے پرومیننٹ جو بہت سے اس میں لوگوں میں نام نہیں لینا چاہتا, لیکن آپ سیاستدانوں میں دیکھ لیجئے کہ بلاول بھٹو کی بہت سی اسٹیٹمنٹ, صرف نواز شریف ہی نہیں اور پی ایم ایل این کے لیڈر ہی نہیں بلکہ بلاول بھٹو کی بہت سی اسٹیٹمنٹس ایسی ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی والدہ کی ڈیتھ کے لیے بھی جنرل مشرف جو ہے وہ ذمہ دار ہیں. اور اگر اس کو آپ ایک پولیٹیکل ریٹرک بھی سمجھیں تو بہرحال جو پاکستان کے بہت پرومیننٹ وکلاء ہیں, بار ایسوسیشنز ہیں, پاکستان کے میڈیا کے لوگ ہیں, وہ سب جو ہیں وہ ان کو ایک بہت ڈویزو کیریکٹر کے طور پہ سمجھتے ہیں. اس کی ریزنز کیا ہیں؟ اس کی ریزنز ہیں کہ 9/11 کے بعد جہاں جنرل مشرف نے ایک بڑی ڈیسائزو لیڈرشپ دی اور پاکستان کو انہوں نے اسٹیئر کیا, ویسٹرن الائنس کا اور امریکن الائنس کا وہ حصہ بنے, کیمپ ڈیوڈ میں انہیں انوائٹ کیا گیا, یورپین پارلیمنٹ کو انہوں نے ایڈریس کیا, دنیا کی جتنی کی لیڈرشپ تھی اس زمانے کی اس سے انہوں نے شولڈرز جو ہیں رب کیے. پاکستان کا کوئی لیڈر جنرل مشرف کے بعد ایسا نہیں آ سکا جس کو دنیا نے اس کی اتنی پذیرائی کی ہو, اسے اتنا ویلکم کیا ہو, اس کو اپنا ایلائی ڈکلیئر کیا ہو, اس کو اتنی ایکسیس ہو کہ وہ کسی سے بھی دنیا میں بات کر سکتا. اس کے بعد یہ پذیرائی پاکستان کے پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی کو, پاکستان کے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کو, یا نواز شریف صاحب کو, یا عمران خان کو, کسی کو بھی اس قسم کی ریسیپٹیوٹی نہیں ملی, اتنی ایکسیپٹیبلٹی نہیں ملی جتنی جنرل مشرف کو ملی. بٹ آن دا نیگیٹو سائڈ جنرل مشرف جو ہے ان پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے پاکستان کو ایک بہت ہی ڈویزو جنگ میں پھنسایا. انہوں نے اکتوبر 99 کا کو کیا جو سراسر انکانسٹیٹیوشنل تھا. انہوں نے سینکڑوں پاکستانیوں کو پیسوں کی خاطر اٹھا کے, یہ پیسے پتہ نہیں کس نے لیے, اسٹیٹ نے لیے, کس نے لیے, ایجنسیز نے لیے, پاکستانیوں کو اٹھا کے امریکہ کی سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کے حوالے کیا جو گوانٹانامو بے میں
चले गए। आफिया सिद्दीकी का केस भी बहुत ही इमोशनली बहुत ही इमोशनल पोलराइजिंग केस है पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर। फिर 2007 के अंदर उन्होंने उस वक्त के पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जो हैं जस्टिस इफ्तिखार चौधरी जो हैं उन्होंने ना सिर्फ सस्पेंड कर दिया बल्कि उनको डिटेन कर दिया। फिर उन्होंने नवंबर 2007 के अंदर जब उन्होंने इमरजेंसी नाफिज की उस वक्त भी उन्होंने पाकिस्तान के बहुत से जज साहिबान को नज़रबंद कर दिया जो पता नहीं कितने महीनों तक जो है नज़रबंद रहे। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें। और फिर जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जैसे इमरान खान हर दफ़ा दोहराते रहते हैं कि उन्होंने NRO दिया, उन्होंने गलत दिया। ख़ुद जनरल मुशर्रफ की ये ग्रेटनेस है कि उन्होंने माना कि उनको NRO नहीं देना चाहिए था, लेकिन उस वक्त 2006 और 7 में NRO देने का खालिसन मकसद अपनी जो एक पॉलिटिकल उनकी वेस्टेड इंटरेस्ट थे वो कंटिन्यू करना चाहते थे इस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, बजाय इसके कि यूनिफॉर्म उतारते, एक फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करते, इक़्तिदार ट्रांसफ़र कर देते तो उनकी लेगेसी डिफरेंट होती। उन्होंने वो नहीं किया। तो वो एक बड़े डिविजिव कैरेक्टर हैं, वो बिल्कुल यूनिफाइंग कैरेक्टर नहीं है। अब जब भी कहीं इस किस्म के डिविजिव कैरेक्टर होते हैं तो मेरे जहन में फॉर एग्जांपल्स बहुत हैं दुनिया में इस किस्म की कि वो बड़े कंट्रोवर्शियल होते हैं। जैसे चिले के फॉर्मर प्रेसिडेंट जनरल ऑगस्टो पिनोशे जिन्होंने 1973 में सल्वाडोर अलेंडे जो पॉपुलरली इलेक्टेड लेफ्ट लीनिंग प्रेसिडेंट थे उनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा। उस तख्ते में उन्होंने एयरफोर्स को इस्तेमाल किया कूडेटा के अंदर। उस बॉम्बिंग के नतीजे में सल्वाडोर अलेंडे की भी डेथ हुई और हज़ारों लोग जो हैं वो उस कूडेटा के नतीजे में, उस मिलिट्री इंटरवेंशन के नतीजे में उन्हें मार दिया गया, वो डिसअपीयर हो गए। उनको मिसिंग पर्सनस कहा जाता है चिली की हिस्ट्री में। और जब उनकी डेथ हुई तो उस वक्त उनकी उन्होंने पार्टी भी बनाई, 17 बरस तक उन्होंने ऑगस्टो पिनोशे ने रूल किया। वो बड़े पॉपुलर भी थे और उन्होंने चिले की इकोनॉमी को अमेरिका की मदद से बड़ा रिस्ट्रक्चर किया, रिफॉर्म किया। शिकागो स्कूल का जो मॉडल है, यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो का जो इकोनॉमिक मॉडल है, वो भी जनरल ऑगस्टो पिनोशे से ही मंसूब है। वो उसके सबसे बड़े इम्प्लीमेंटर थे जिन्होंने इसको इम्प्लीमेंट किया। लेकिन जब उनकी डेथ हुई, बावजूद इसके कि बहुत ज़्यादा लोग उनको सपोर्ट करते थे और उनकी पार्टी ये कहती थी, सपोर्टर ये कहते थे कि उन्हें स्टेट फ्यूनरल मिलना चाहिए, उन्हें उस वक्त की हुकूमत ने स्टेट फ्यूनरल नहीं दिया। इसी तरह अब थोड़ा सा अगर आगे आ जाए तो ज़्यादा इंटरेस्टिंग एग्जांपल बरतानवी प्राइम मिनिस्टर फॉर्मर मार्गरेट थैचर की है, जिनकी डेथ जो है वो 2013 में हुई। मार्गरेट थैचर बहुत ही पॉपुलर प्राइम मिनिस्टर भी रहीं, बड़ी मजबूत प्राइम मिनिस्टर थी, उन्हें आयरन लेडी कहा जाता था। उन्होंने सोशलिस्ट, मार्क्सिस्ट और जो लेफ्ट लीनिंग इकोनॉमी थी उसको चेंज किया और बरतानिया को एक मॉडर्न कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में कन्वर्ट किया। उन्होंने फॉकलैंड की जंग जीती, 11 बरस तक वो प्राइम मिनिस्टर रहीं, 3 इलेक्शन जो है उन्होंने जीते। फाइनली उनकी अपनी पार्टी ने उन्हें निकाल दिया था। लेकिन जब उनकी डेथ हुई तो वो एक बहुत पोलराइजिंग और डिविजिव कैरेक्टर थी। उनकी पार्टी चाहती थी कि उनको स्टेट फ्यूनरल मिले, लेकिन उन्होंने खुद ये वसीयत की कि स्टेट फ्यूनरल नहीं होना चाहिए। उसकी वजह ये थी कि उनको पता था कि स्टेट फ्यूनरल के नतीजे में पार्लियामेंट में और पब्लिक में एक डिबेट होगी, बिकॉज जो भी स्टेट के एक्सपेंस पे फ्यूनरल होता है, ये सेरेमनी होती है, उस पर टैक्स पेयर के पैसे खर्च होते हैं। वो डिविजिव इसलिए थी कि कोल माइनर स्ट्राइक में उन्होंने बहुत रूथलेस एक्शन लिए और बरतानिया की जो 1945 के बाद, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो वेलफेयर स्टेट थी उसको अंडरमाइन करने और तोड़ने में और उसको इरोड करने में मार्गरेट थैचर का बहुत बड़ा रोल था। तो वो एक डिविजिव कैरेक्टर थी और इसी वजह से उनको बरतानिया में स्टेट फ्यूनरल जो है नहीं मिला, हालांकि उनका भी तारीख में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक मुकाम है। अब हमारी जो इस वक्त हम चैटर सुन रहे हैं कि यहाँ पर एक समझा जा रहा है कि शायद कोई जनरल मुशर्रफ साहब की एक्सपेंस के ऊपर इंसानी हमदर्दी बिल्कुल बजा है, उनको राइट है कि वो आएँ, अपने फार्म हाउस में दिन गुजारें, उनकी फैमिली आए, उनकी प्रॉपर्टी वापस हो, ये चीज़ हील होनी चाहिए, हीलिंग मोमेंट होना चाहिए। लेकिन हीलिंग मोमेंट होने का ये मतलब नहीं है कि कोई स्मार्टनेस के साथ इसके ऊपर एक PR या पब्लिक रिलेशन एक्सरसाइज करे जो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को, माशरे को मज़ीद डिवाइड करे। ये मेरा मैसेज है इस वीलॉग का और मैं समझता हूँ कि इंसानी हमदर्दी यहाँ पे उसको प्रिवेल करना चाहिए। वो आएँ, खामोशी से रहें और उसके बाद जो भी होता है उसे एक प्राइवेट लेवल पे उसे किया जाए। यहाँ पे स्टेट के एक्सपेंस पे, टैक्स पेयर के एक्सपेंडिचर के ऊपर कोई सेरेमनी जो है वो नहीं बनती, बिकॉज़ अगर ऐसी कोई सेरेमनी होती है, अगर स्टेट के लेवल पे होती है तो उससे एक गलत सिग्नल ये जाएगा कि एक जनरल जिसने कूडेटा किया, कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन की, पाकिस्तान के आइन को तोड़ा, एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा तोड़ा, जिसके बारे में और भी बहुत से एतराज़ात हैं, उसे आप जस्टिफाई कर रहे हैं, वैलिडेट कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इट विल फर्दर, एक ऐसे मौके पे जबकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पहले ही बहुत ज़्यादा पोलराइज हो चुकी है, डिवाइड हो चुकी है, टूटा हुआ है ये पूरा माशरा, फ्रेगमेंटेड है ये पूरा ढांचा पाकिस्तान का, इस मौके पे दिस विल नॉट बी अ यूनिफाइंग स्टेप। अब शायद कुछ लोग कह भी रहे हैं, मैंने देखा है व्हाट्सएप पे, ये यूनिफाइंग स्टेप नहीं होगा, ये एक बहुत बड़ा डिविजन स्टेप होगा। मुझे इस चैनल पे ज्वाइन कीजिए, मुझे अपने कमेंट्स दें। मैं चाहता हूँ कि मैं इंग्लिश की भी हाई लेवल डिस्कशंस यहाँ पे ला सकूँ। थैंक यू सो मच।